तस्नीह शरा दूसरा बाब। कादेश से अरनून का सफ़र। तब हम लौटे और बहीरा कुलज़म की राह बियाबान में आए, जैसा कि खुदावंद ने मुझे फरमाया था, और बहुत दिनों तक कोहे सईर के गिर्द फिरते रहे। तब खुदावंद ने मुझसे कलाम करके फरमाया कि तुम इस पहाड़ के गिर्द काफ़ी मुद्दत तक फिर चुके हो। अब शुमाल की तरफ जाओ और तू लोगों को हुक्म कर और उनसे कह कि तुम अपने भाइयों बनी ऐसू की हद में से जो सईर में रहते हैं गुजरोगे, और वो तुमसे खौफजदा होंगे। लिहाजा तुम बड़ी खबरदारी करो, तुम उन्हें ना छेड़ो, क्योंकि उनके मुल्क में से मैं तुम्हें कदम भर भी नहीं दूंगा, इसलिए कि कोहे सईर मैंने ऐसू को मिरास में दिया है। तुम नकदी देकर उनसे खुराक मोल लो और खाओ, और चांदी देकर पानी खरीदो और पियो, क्योंकि खुदावंद तेरे खुदा ने तेरे हाथ के सारे कामों में तुझे बरकत दी। उसने इस अजीम बियाबान में तेरा कूच करना जाना। इन 40 बरसों में खुदावंद तेरा खुदा तेरे साथ था, और तुझे किसी चीज़ की कमी ना हुई। तब हम अपने भाइयों बनी ऐसू के पास से, जो सईर में रहते हैं, अराबा की राह, एलत और इसून जाबर से होकर गुजरे। फिर हम लौटे और मुआब के बियाबान की राह में कूच किया। तब खुदावंद ने मुझे फरमाया कि मुआबियों को दुख ना दे और ना जंग में उनका मुकाबला कर, क्योंकि उनकी सरजमीन में से मैं तुझे कुछ मिरास ना दूंगा, क्योंकि मैंने बनी लूत को आर मिरास दे दिया है, और पहले वहाँ अमीएम रहते थे, और वो अनाकीम की तरह जोरावर, कसीरुल तादाद और दराज कद थे, और वो अनाकीम की मानद रफ़ाइम समझे जाते थे। लेकिन मुआबी उन्हें अमीएम कहते थे, और सईर में पहले हूरी रहते थे। उन्हें बनी असऊ ने निकाल दिया और अपने सामने से नाबूद किया, और उनकी जगह में आप बसे, जैसे बनी इसराइल ने अपनी मिरास की उस सरजमीन में किया जो खुदावंद ने उन्हें अता की। अब तुम उठो और वादी ज़ारत के पार जाओ। तब हम वादी ज़ारत के पार गए, और हमारे कादेश बर्निया से रवाना होने के वक्त से लेकर वादी ज़ारत के पार जाने तक 38 बरस का अरसा था। इस मुद्दत में खैमागाह में से सब जंगी मर्द मर गए, जैसे खुदावंद ने उनकी बाबत कसम खाई थी, और खुदावंद का हाथ उनके खिलाफ था ताकि उन्हें खैमागाह से फना करे, यहाँ तक कि वो खात्मा को पहुँचे। बस जब जंगी मर्द कौम में से जाते रहे और मर गए, तो खुदावंद ने मुझसे कलाम करके फरमाया कि तू आज आर में से मुआब की सरहद है गुजरेगा। जब तू बनी अमून की सरहद के नज़दीक पहुँचेगा तो उन्हें दुख ना देना और ना उन्हें छेड़ना, क्योंकि बनी अमून की सरजमीन में मैं तुझे कोई मिरास ना दूंगा, क्योंकि मैंने वो बनी लूत को मिरास दे दी है, और वो भी रफ़ाइम की सरजमीन समझी जाती थी, क्योंकि पहले वहाँ रफ़ाइम रहते थे, और बनी अमून उन्हें जमुजियम कहते थे, और वो लोग अनाकीम की तरह जोरावर और कसीरुल तादाद और दराज कद थे। खुदावंद ने उन्हें उनके सामने से हलाक कर दिया, तो उन्होंने उन्हें निकाल दिया और उनकी जगह में आप रहने लगे, जिस तरह उसने बनी ऐसू के लिए किया था, जो सईर में मुकीम है, और उनके सामने से
ہوریوں کو ہلاک کر دیا تو انہوں نے انہیں دفع کیا اور ان کی جگہ میں آج تک رہتے ہیں۔ اور کفتوریم نے کفتور سے نکل کر ایوئیم کو، جو اپنے دیہات میں غزہ تک رہتے تھے، ہلاک کر دیا اور ان کی جگہ میں بسنے لگے۔ پس اٹھو، کوچ کرو اور وادی ارنون کے پار چلو۔ دیکھ، میں نے سیہون اموری ہشبون کے بادشاہ اور اس کی سرزمین کو تیرے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ بس تو اس کی مملکت لینا شروع کر اور اس کے ساتھ لڑائی کر، اور آج کے دن میں تیرا خوف اور رعب آسمان کے نیچے کی قوموں پر ڈالنا شروع کروں گا، تاکہ جب وہ تیری خبر سنیں گے تو تیرے سامنے ڈر جائیں اور کانپیں۔ سیہون پر فتح۔ تب میں نے قدیموت کے بیابان سے ہشبون کے بادشاہ سیہون کے پاس ایلچیوں کو بھیجا، جو صلح کی بات کر کے کہیں کہ مجھے اپنی سرزمین کی راہ سے گزرنے دے۔ میں رستے پر چلا جاؤں گا اور دہنے یا بائیں ہاتھ نہ مڑوں گا۔ تو چاندی کے عوض مجھے خوراک بیچ تو میں کھاؤں گا، اور چاندی کے بدلے پانی مجھے دے تو میں پیوں گا۔ فقط مجھے پاؤں پاؤں نکل جانے دے، جس طرح بنی عیسو نے جو سعیر میں رہتے ہیں، اور موابیوں نے جو آر میں بستے ہیں ہمارے ساتھ کیا، یہاں تک کہ میں اردن کے پار اس ملک میں جاؤں جو خداوند ہمارا خدا ہمیں دے گا۔ مگر ہشبون کے بادشاہ سیہون نے ہمیں اپنے ملک میں سے گزر کر جانے دینے سے انکار کیا، کیونکہ خداوند تیرے خدا نے اس کے مزاج کو کڑا اور اس کے دل کو سخت کیا، تاکہ اسے تیرے ہاتھ میں دے دے، جیسا تو آج دیکھتا ہے۔ تب خداوند نے مجھے فرمایا، دیکھ، میں نے سیہون اور اس کے ملک کو تیرے ہاتھ میں دینا شروع کیا، تو اسے قبضہ میں لینا شروع کر اور اس کے ملک کا وارث بن۔ تب سیہون ماں اپنی ساری قوم کے یاہس پر ہمارے خلاف لڑنے کو نکلا، اور خداوند ہمارے خدا نے اسے ہمارے ہاتھوں میں کر دیا۔ تب ہم نے اسے اور اس کے بیٹوں کو اور اس کی ساری قوم کو قتل کیا، اور اسی وقت ہم نے اس کے تمام شہروں کو لے لیا، اور ہر ایک شہر کے آدمیوں اور عورتوں اور بچوں کو ہلاک کیا۔ ہم نے کسی کو باقی نہ چھوڑا، لیکن چوپایوں کو ہم نے اپنے لیے غنیمت کر کے پکڑا، ماں ان شہروں کی لوٹ کے جو ہم نے لیے تھے، اروئیر سے لے کر جو وادی ارنون کے کنارے پر ہے، اور اس شہر سے لے کر جو وادی کے بیچ میں ہے، جلات تک کوئی ایسا شہر باقی نہ رہا جو ہمارے لیے دشوار تھا، بلکہ خداوند ہمارے خدا نے سب کو ہمارے ہاتھ میں کر دیا۔ لیکن بنی امون کے ملک اور وادی یبکوک کی سب نواحی اور پہاڑ کے شہروں اور ان سب جگہوں کی جن کی بابت خداوند ہمارے خدا نے منع کیا، تم نزدیک نہ گئے۔